अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। क्या वाकई अमेरिका और कनाडा में पीएचडी वालों के लिए नौकरियां ख़त्म हो चुकी हैं? इसकी हकीकत क्या है, ये जानेंगे हम आज इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर काजी और आज हम एक बहुत ही अहम सवाल पर बात करेंगे। मुझे ये कमेंट किया गया, मुझे ये क्वेश्चन किया गया कि अमेरिका और कनाडा में हालात बहुत ज़्यादा टफ हैं, बहुत ज़्यादा हालात ख़राब हैं। वहाँ पे तो अब जॉब मार्केट नहीं, जॉब्स ही नहीं है अवेलेबल वहाँ पे, खासकर पीएचडीज के लिए तो जॉब ही बिल्कुल अवेलेबल नहीं है। सैचुरेशन बहुत ज़्यादा हो चुकी है, तो अब बंदा कहाँ पे जाए बाहर मुल्क में। तो मैं उसके जवाब में आपको बताना चाहूँगा कि क्या वाकई अमेरिका और कनाडा में पीएचडी होल्डर्स के लिए नौकरियां खत्म हो चुकी हैं, या फिर ये सिर्फ अफवाह और खौफ फैलाने वाली बातें हैं। याद रखें कि मौजूदा सूरत हाल में ये सच है कि अमेरिका और कनाडा में जॉब मार्केट टफ हो चुकी है, चैलेंजिंग सिचुएशन हो चुकी है, मगर फिर भी कुछ इंडस्ट्रीज में रिसेशन है और कंपनीज को जो है ना वो डाउनसाइजिंग कर रही हैं, वो कटौतियां कर रही हैं, वो जॉब्स में डाउनसाइजिंग कर रही हैं। मगर आप ये याद रखें कि इमिग्रेशन कवानीन भी सख्त किए जा रहे हैं, लेकिन क्या ये मुकम्मल बंद हो चुके हैं? मैं कहूँगा नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं। याद रखें कि टैलेंट की हमेशा हर जगह पे ज़रूरत रहती है, जितनी मर्ज़ी डाउनसाइज़िंग हो। जो टैलेंटेड बंदा है ना, जिसके अंदर क्रिएटिविटी है, वो कभी भी इसका शिकार नहीं होता। तो बात करते हैं कि इसकी हकीकत क्या है। याद रखें कई हाई स्किल सेक्टर अभी भी टैलेंटेड पीएचडी होल्डर्स को हायर कर रहे हैं। जैसे कि हम बात करें टेक्नोलॉजी की, एआई की, डेटा साइंस की, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की, तो इस तरह से बड़े ऐसे अभी डोमेन्स हैं जहाँ पे हायरिंग हो रही है। वो उन्हें टॉप हाईली क्वालिफाइड इंटरनेशनली पीएचडी होल्डर जो है ना, जापान से, मलेशिया से, थाईलैंड से, चाइना से, यूएसए से, कनाडा से चाहिए वो। इसके अलावा हेल्थ केयर की तो आपको पता है डिमांड ही वहाँ पे बहुत ज़्यादा है। अगर आप डॉक्टर हैं, अगर हेल्थ केयर प्रोफेशनल हैं, तो आपकी यूएस में, कनाडा में, यूके में, यूरोप में हर जगह पे डिमांड आपकी है। उसके अलावा बायोटेक्नोलॉजी में, क्योंकि वहाँ पे रिसर्च तो होती रहती है। इसके अलावा वही बात आ गई रिसर्च और डेवलपमेंट की, एकेडमिक्स की, यूनिवर्सिटीज़ में लेक्चरर्स की, प्रोफेसर्स की, असिस्टेंट प्रोफेसर्स की। अभी मैं पिछले दिनों देख रहा था यूके में इतनी ज़्यादा जॉब्स आई हुई हैं लेक्चरर्स के लिए, प्रोफेसर्स के लिए, और डीन ऑफ बिजनेस के लिए, बिजनेस साइंसेज के लिवरपूल यूनिवर्सिटी में, लीड्स यूनिवर्सिटी में। तो मल्टीपल यहाँ पे जो है ना वो है इनकी कई इंडस्ट्रीज में जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं अभी भी। बस बात ये है कि अब आप उसको किस तरह से अवेल किस तरह से करते हैं, आप हिकमत अपनी अपनी कौन सी अपनाते हैं। आप ट्रेडिशनल तरीके से अप्लाई करना शुरू करते रहते हैं, कि अपनी प्रोफाइल को अपडेट करते हैं, अपनी स्किल्स को एनहांस करते हैं, किस तरह से आप करते हैं, ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि अभी मैं आपको आगे इसमें बता रहा हूँ कि उसका हल क्या है। अगर आप परेशान है कि सैचुरेशन हो चुकी है, पीएचडी कर ली है, तो भाई उसका हल मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अगर आप पीएचडी होल्डर हैं और अमेरिका कनाडा जाना चाहते हैं, तो ये वाले जो है ना चंद एक निकात मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इनको आपने ज़रूर अपनी ज़िंदगी में शामिल करना है। इंशाल्लाह ताला आपको सक्सेस मिलेगी। सबसे पहले बात ये है कि आपने जॉब मार्केट को समझना है। सिर्फ अमेरिका और कनाडा को आपने फोकस में नहीं रखना। आपने अपने फोकस में ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इस इंग्लिश स्पीकिंग कंट्रीज को जो है ना वो फोकस में रखें। पिछले दिनों एक मुझे एक कोलीग जो है ना उनसे बात हो रही थी, वो कोरिया की सोल ब्रिज जो बिजनेस स्कूल है वहां पे एज एन असिस्टेंट प्रोफेसर उनकी पिछले दिनों हायरिंग हुई है, जॉब हुई है। तो ये कि आपने समझना है चीजों को कि कहाँ पे, अब ये नहीं कि सिर्फ आप अमेरिका कनाडा के ऊपर जो है ना फोकस कर ही रखें। आप साउथ कोरिया देखें, आप जापान को देखें, चाइना को देखें, दुनिया भरी पड़ी है, हर जगह पे जॉब्स अवेलेबल हैं। मगर ये कि अब आप कहाँ के ऊपर फोकस कर रहे हैं, किस चीज के ऊपर कर रहे हैं, ये अब आपके ऊपर है ना। और इसके अलावा बल्कि यूरोप, ऑस्ट्रेलिया और मिडिल ईस्ट के मौके को भी देखें आप, जो है ना दुबई में देखें, आप यूरोप में देखें, यूके में देखें, तो ये सारा कुछ बहुत ज्यादा जरूरी है। इसके साथ साथ मैं आपको बताऊं एक कि आज के दौर में नेटवर्किंग बहुत ज्यादा जरूरी है। योर नेटवर्क इज योर नेटवर्थ। अगर आपकी नेटवर्किंग स्ट्रांग है ना, तो आपको कारोबार क्या, आपको बिजनेस क्या, आपको जॉब क्या, आपको स्टार्टअप में फंडिंग क्या, ईच एंड एवरीथिंग आपको मिल जाएगी। और अगर आपकी नेटवर्किंग नहीं है, कनेक्शन नहीं है, मिलना मिलाना नहीं है, तो फिर आप समझ लें कि यू आर काइंड ऑफ यूजलेस पर्सन, यू नो। आपकी वैल्यू उस तरह से नहीं है। अगर आप उस तरह से रहना चाहें, देन यू हैव टू क्रिएट योर ओन वैल्यू। अपने आप के अंदर आपने इतनी वैल्यू क्रिएट करनी है कि लोग आपको कहें कि वो बात इकबाल की ना, खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। कनेक्शन नहीं चाहिए, तो फिर ये वाला काम इतना आप कर लो कि अपने डोमेन में इतने एक्सपर्ट हो जाओ कि लोग आपको कहें कि भाई हमें तुम्हारी सर्विसेज चाहिए, और तो आप जो है मुंह मांगे दाम के ऊपर बिकें। तो ये चीज है। तो इसलिए नेटवर्किंग की बहुत ज्यादा जरूरत मैं आपको कहूँगा, आप लिंक्डइन के ऊपर और प्रोफेशनल नेटवर्क्स के ऊपर एक्टिव रहें। उसके अलावा आपकी गूगल के ऊपर प्रोफाइल की रेटिंग रैंकिंग अच्छी होनी चाहिए। आप यूट्यूब का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करें, अपनी एक्सपर्टीज को, अपने जो भी नॉलेज है ना उसको आपसे
اپلوڈنگ ہونی چاہیے، ڈیٹا جانا چاہیے. آپ اگر ریسرچ میں اچھے ہیں تو آپ کی پبلیکیشنز اچھی ہونی چاہیے. آپ اگر کمیونیکیشن میں اچھے ہیں تو آپ کی کمیونیکیشن کی اسپیچز اچھی ہونی چاہیے. آپ کا ڈیٹا جو ہے نا وہ بڑا زیادہ اویلیبل ہونا چاہیے کہ انٹرنیٹ پہ کوئی بھی ڈالے آپ کے بارے میں تو اس کے پاس آپ کی پروفائل کمپلیٹ آ جائے، اس کو پتہ چل جائے کہ ہاں بھائی اس کی کیا ریٹ کیا ہے، اس کی کیا ویلیو کیا ہے. ٹھیک ہے نا. اس کے علاوہ آپ نے یہ بہت اہم بات ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو اسکلس کو جو ہے نا اپنی اسکلس کو اپ گریڈ کرنا ہے. آپ نے اب یہ نہیں کہ میں نے پرانے دور میں ایس پی ایس سے سیکھ لیا، پرانے دور میں میں نے کچھ مائکروسافٹ آفس سیکھ لیا. بھائی آج کے دور میں آپ کو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے بارے میں پتا ہونا چاہیے، آپ کو ڈیٹا سائنس کے بارے میں پتا ہونا چاہیے، آپ کو اے آئی کے بارے میں پتا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے نا. آپ کو لنکڈ ان، ایسے بچے میں نے دیکھے جن کو لنکڈ ان کے اوپر پروفائل سیٹ اپ کرنا ابھی نہیں آ رہا. ٹھیک ہے نا. آپ کی کمیونیکیشن اسٹرانگ ہونی چاہیے، آپ کے اندر ویڈیو ایڈیٹنگ ہونی کی اسکل ہونی چاہیے، گرافکس کا آپ کو پتا ہونا چاہیے، آپ کے اندر سینس ہونی چاہیے چیزوں کو سمجھنے کی، ایویلویٹ کرنے. لیڈرشپ اسکلز اپنے اندر ڈیولپ کرنی پڑیں گی، آپ کو ٹیم مینجمنٹ کی اسکلز ڈیولپ کرنی پڑیں گی، آپ کو سوشل میڈیا مارکیٹنگ کو سمجھنا پڑے گا، آپ کو سائبر سیکورٹی کو سمجھنا پڑے گا. اب ٹھیک ہے ہر ڈومین میں آپ ایکسپرٹ نہیں ہو سکتے، مگر آپ کو یہ مہارتیں لینی پڑیں گی. جس بھی ڈومین میں ہیں آپ کو اس میں ٹاپ ناچ اور بیسٹ نالج آپ کے پاس ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، ورنہ آپ کے لیے پرابلم ہو جائے گی. وہ تو پھر آپ آؤٹ ڈیٹڈ ہو جائیں گے. انسان کامیاب وہی ہوتا ہے جو اپنے آپ کو اپ ٹو ڈیٹ رکھتا ہے، اپنے آپ کو اپ ڈیٹڈ رکھتا ہے. اگر آپ نے مارکیٹ میں ایکٹیو رہنا ہے، لائف رہنا ہے، آپ نے ویلیو بنا کے رکھنی ہے تو آپ نے خود کو اپ ڈیٹ رکھنا ہے. اگر آپ وہ انسان جس دن اور مطلب لرننگ مائنڈ سیٹ کے ساتھ چلنا ہے، جس دن آپ اپنا لرننگ مائنڈ سیٹ بند کر دیں گے نا، میری بات یاد رکھ لیں، اس دن آپ پرانے ہونا شروع ہو جائیں گے، بوڑھا ہونا شروع ہو جائیں گے، آپ ختم ہونا شروع ہو جائیں گے. اور جب تک آپ اپنے آپ کو امپروو کرتے جائیں گے، اپ ڈیٹ کرتے جائیں گے، اس دن تک آپ کامیاب ہوتے جائیں گے. آپ جتنی بھی اگزامپلس دیکھ رہے ہیں، جتنی موبائل اپلیکیشن دیکھ لیں، کچھ ہر پانچویں چوتھے چھٹے دن کیوں اپ ڈیٹ آتی رہتی ہے، نیا ورژن کیوں آتا رہتا ہے؟ کیونکہ انہوں نے مارکیٹ میں اپنے آپ کو سروائیول کرنا ہے. اگر وہ ایک بیسٹ پروڈکٹ بنا کے رکھ دیں گے ود دا پیس آف ٹائم، وہ بیسٹ پروڈکٹ تو کوئی اور پروڈکٹ اس کو ٹیک اوور کر لیں گے. تو پھر اس انسان بھی اسی طرح سے آپ نے اپنے آپ کو اپ گریڈ کرنا ہے. جدید اسکل سیکھیں. آپ آج بھی جاب مارکیٹ میں ان ڈیمانڈ رہیں. ٹھیک ہے نا. اور جو وہ سیکھیں جو مارکیٹ میں ان ڈیمانڈ ہے. یہ نہیں کہ آپ نے پی ایچ ڈی کر لی ہے، آپ نے ہائر ایجوکیشن ہائیسٹ ایجوکیشن پوسٹ ڈاک کر لیا، مگر بس آپ اس کے بعد میں نہیں. آپ کو ہو سکتا ہے اس کے بعد بھی اسکل سیکھنی پڑے، آپ کو ویڈیو کی، گرافکس کی، آپ نے یوٹیوب سیکھنا پڑے، سر یہ سیکھنا پڑے گا آپ کو. ٹھیک ہے نا. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں گا امیگریشن پاتھ ویز کو بھی سمجھیں. صرف اور صرف آپ ورک پرمٹ کے اوپر فوکس نہ کریں، آپ اسٹڈی ویز کو سمجھیں، آپ پی آر کو سمجھیں، اور دیگر مواقع کو بھی جو ہے نا ان کو سمجھیں اور اس کے اوپر تحقیق کریں. تو یاد رکھیں کہ جب آپ یہ چیزوں کو اپنی زندگی میں شامل کریں گے نا تو پھر ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ پازیٹیوٹی آئے گی. یہ کہنا بالکل غلط ہوگا کہ پی ایچ ڈی ہولڈرس کے لیے جاب کے چانسز نہیں، مارکیٹ میں ویلیو نہیں، آبسولیٹ ہو گیا، آبسولیٹ ہو گیا. نہیں نہیں، ایسا نہیں ہے، بالکل ہر جگہ پہ ہے. بٹ آپ کے اندر اتنا ٹیلنٹ، اتنی کیپیبلٹیز، اتنا جو ہے نا وہ پیشن ہونا چاہیے آپ کے اندر، اتنا ول پاور ہونی چاہیے کہ آپ اس کو اچیو کر سکیں. آپ بس یہ اسٹینڈرڈز انکریز ہو جاتے ہیں، آپ کو وہ میٹ کرنے چاہیے. تو مواقع ابھی موجود ہے، لیکن انہیں حاصل کرنے کے لیے آپ کی حکمت عملی جو ہے بیسٹ وہ اپنانا بہت زیادہ ضروری ہے. اور یہ مجھے جو ہے نا ایک کمنٹ کیا گیا، بتایا گیا کہ جی جاپان جی پی ایچ ڈی ہولڈرس کی تو بس سیچوریشن ہو چکی ہے، جابز نہیں بھائی. ابھی پچھلے دنوں اس طرح سے ہائرنگ ہوئی ہے، ہر چیز چل رہی ہے، مگر آپ اب پرانے ہو گئے تو آپ کو لگ رہا ہے کہ بھائی ختم ہو گئے، تو ایسا وہ ہے. ادروائز یہ ختم کچھ نہیں ہوا، سب چیزیں اویلیبل ہیں. ٹھیک ہے جی. تو اس کے علاوہ بھی اگر آپ کو لگتا ہے کہ کون سے سیکٹرز میں جاب کے مواقع زیادہ ہیں، آپ اس ویڈیو میں ویلیو ایڈ کر سکتے ہیں، تو کمنٹ میں ضرور بتائیں. آپ کے خیال میں کون سا سیکٹر میں جاب زیادہ ہے، اس میں آپ ہمیں ضرور بتائیں. اس کے علاوہ یہ ویڈیو کو لائک آپ نے ضرور کرنا ہے، یہ آپ کے اوپر لازم ہے. اور اس کو جو ہے نا شیئر بھی ضرور کرنا، تاکہ ہمارے معاشرے میں یہ جو نیگیٹیوٹی پھیلی ہوئی نا کہ جی پی ایچ ڈی ہولڈرز کے لیے جابس نہیں ہے، یہ وہ لوگوں کے دماغوں سے، ذہنوں سے نکلے. اور اس کے بارے میں جو ہے نا چینل کو ضرور آپ نے سبسکرائب کرنا ہے. اور اگر مزید آپ کو اپڈیٹ اور گائیڈنس چاہیے ہو تو آپ ضرور میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں. مجھے کمنٹ میں لکھیں، میں آپ کو رپلائی کروں گا امیڈیٹلی. میرا پرپز یہی ہے کہ ود ان 24 آور ہم آپ کو جو ہے نا رپلائی کریں، رسپانس دیں، تاکہ ہم نے میوچولی گروپ کے اوپر فوکس ہے نا ہمارا. تو اگر آپ کو مزید کوئی سوال ہو تو کمنٹ میں ضرور لکھیں، ان شاء اللہ تعالیٰ ہم آپ کو جلد از جلد جواب دیں گے. اسی کے ساتھ آپ مجھے ڈاکٹر طیب کو اجازت دیں. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کی زندگی میں ویلیو ایڈ کرے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.